मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही कामयाब तरीन एक नक्श आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आऊं। पसंद की शादी का अमल। लड़की राजी नहीं हो रही, लड़का राजी नहीं हो रहा, या लड़के की फैमिली एग्री नहीं हो रही है, लड़की की फैमिली एग्री नहीं हो रही, या उनमें से कोई अफराद लड़की के माँ बाप एग्री नहीं हो रहे, या भाई एग्री नहीं हो रहे, बहनें एग्री नहीं हो रहे। कोई भी खानदान में ऐसा शख्स जो इस शादी से नफरत कर रहा हो और वो नहीं चाह रहा कि रिश्ता यहाँ ना हो, तो अल्लाह के डर से आप अल्लाह के खौफ से डरें। जो इंशाल्लाह इस किस्म के ड्रामेबाजियां कर रहा है, ठीक है, तो देखते जाएं फिर उसके साथ क्या तमाशा होने वाला है। वो बंदा हाथ भी जोड़ेगा, पाँव भी पकड़ेगा और कहेगा कि जहां आप चाहते हो तो इजीली रिश्ता कर लो। ये इतनी जबरदस्त चीज है। पसंद की शादी का बड़ा ही कामयाब तरीन, मुजर्रब तरीन ये भाई अमल है, तावीज है भाई, नक्श है। इसकी ताकत के बराबर कोई नक्श नहीं है। ये बहुत ही जबरदस्त चीज है भाई। बंदा 7 समंदर पार भी हो, अगर शादी नहीं कर रहा, ड्रामेबाजी, धोखा दे के चला गया, फ्रॉड करके चला गया आपके साथ, टाइम बर्बाद करके चला गया, आपको धोखा दे के चला गया हो, आपका पैसा भी बर्बाद हो चुका है, तो मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, उसने कहीं और शादी कर ली है या निकाह कर लिया है, देखे फिर उसके साथ तमाशा क्या होता है। वो पागल कुत्ते की तरह दौड़ता हुआ तेरे कदमों में ना गिरे फिर कहना। अगर आप ये काम खुद कर सकते हो तो खुद भी कर सकते हो, तो अगर ये काम मुझसे करवाना चाहते हो तो मैं भी आपको ये काम करके दे सकता हूं। फजूल टाइम वेस्ट बंदा जो भी मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आया तो देखे फिर उसका तमाशा। और इस नक्श की इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लिख देंगे ताकि मैं आपको इसकी इजाजत दूं, और इजाजत भी उन लोगों को मिलेगी जो इस वीडियो को 10 लोगों तक शेयर करेगा। और ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0303 74 66 116, 0312 676 2371। ये 2 मेरे व्हाट्सएप नंबर हैं, तो आप मुझे इन पे राब्ता कर सकते हो। पीर बिलाल शाह मेरा नाम है। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए। और इसकी इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लाजमी लिख दे। अगर आपने इनके अलावा कोई काम मुझसे करवाना है, जैसे मोहब्बत का अमल है, जुदाई का अमल है, लड़ाई का अमल है, फालिज का अमल है, ठीक है, बंदिश लगाना, बंदिश को ख़त्म करना, शादी का अमल, निकाह का अमल, तलाक का अमल, मंगनी का अमल, नाजायज़ रिश्ते को ख़त्म करना, सफ़र की बंदिश लगाना, सफ़र की बंदिश को खोलना, कारोबारी बंदिश लगाना और कारोबारी बंदिश को खोलना, दुश्मन को जलील और रुसवा करना, तबाह बर्बाद करना, जादू की बंदिश को ख़त्म करना, तावीज़ निकालने का अमल, परी को हासिल करने का अमल, अमले हमजाद को ताबे करने का अमल, जिन को ताबे करने का अमल, जिन को घर से निकालने का अमल, जिन को बोतल में कैद करने का अमल। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ऐसे दोस्त हैं, अहबाब हैं जो मुझसे जुड़े हुए हैं और अमलियात सीख भी रहे हैं। अगर आपने अमलियात मुझसे सीखने हैं तो व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो 1000 उसकी फीस है। अगर आप सीखना चाहते हो, मैं इन हजारों लोगों में टाइम निकाल कर, आस्थाने पे इतना रश होता है कि मैं उनसे टाइम निकाल करके आपको टाइम दूंगा। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हजारों लोग ऐसे हैं जिन्हें जो मुझसे सीख के चले गए हैं और मुख्तलिफ इलाकों में बैठ करके काम कर रहे हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास रब ताला ने ख़ानदानी अमलियात दिए हैं, नुस्खे जात दिए हैं, जिसकी वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रब ने बड़ी कामयाबियों से, इज़्ज़तों से नवाजा। ये सब मेरा कोई करम नहीं है, ये सब हाज़ा मिन फजली रब्बी है, ये सब मेरे अल्लाह का करम है, मेरे रब का फजल है, मेरे बुजुर्गों की अता है। जो ख़ानदानी नस्ल दर नस्ल जो चीज़ें चल रही हैं, फिर मेरे मुर्शद ने, मेरे वालिद मोहतरम के पास कुछ चीज़ें ख़ानदानी आई, फिर उन्होंने कुछ चिल्ला कशी करके हाजिर करी, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने, फिर मुर्शद ने हमें चिल्ला कशी करवा के अल्हम्दुलिल्लाह इस काबिल बना दिया कि आज हम हज़ारों लोगों को सिखा रहे हैं। तो आप व्हाट्सएप का ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो 1000 उसकी फीस है। जो भी अदा करेगा तो ग्रुप के अंदर ऐड कर देंगे डेली। वहां पर अल्हम्दुलिल्लाह मैं
کلاس دیتا ہوں، تو وہاں پر بھی آپ سیکھ سکتے ہو۔ اگر آپ نے کوئی عملیات کی کوئی کتاب وغیرہ مجھ سے لینی ہے تو وہ بھی میں آپ کو دے سکتا ہوں۔ فضول ٹائم ویسٹ بندہ کائنڈلی اس سے ریکویسٹ ہے کہ نہ آئے۔ فائیور کی آئی ڈی کا لنک میں نے ڈسکرپشن پہ دیا ہوا ہے، وہاں پر کتاب وغیرہ بھی آپ پرچیز کر سکتے ہو۔ اور دوسرا، اگر آپ نے کوئی ارجنٹلی کام کرانا ہے تو فائیور کی آئی ڈی کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، یا واٹس ایپ پر آ سکتا ہے، یا فائیور کی آئی ڈی کا لنک بھی ڈسکرپشن میں 1-2 دن میں وہاں پہ کام کر کے دے سکتا ہوں۔ اور آپ نے چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا، کسی بھی ویڈیو میں کہتا نہیں ہوں چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنے سے آپ کے آنے والے زندگی میں جو مسائل ہیں وہ الحمدللہ پہلے ہی حل ہو سکتے ہیں۔ الحمدللہ اگر جو مجھ سے اٹیچ ہے، جس کا کوئی نہیں اس کا بلال شاہ ہے، جس کا کوئی نہیں ہے دنیا کے اندر اس کا بلال بھائی ہے، جس کا کوئی بھائی نہیں ہے تو اس کا بلال بھائی ہے۔ تو انشاءاللہ وہ اپنے آپ کو لاوارث نہ سمجھے بلال بھائی کے ہوتے ہوئے۔ اور alqurayshstore.com ایک ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے، بہت ہی اچھی اور ٹرسٹیبل سائٹ ہے، یہ پروڈکٹیو ہے، یعنی کہ پروڈکٹ سیل کرتی ہے۔ alqurayshstore.com، اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو گوگل پہ سرچ کریں۔ اتنے اچھے اچھے پروڈکٹ، میں نے بھی کافی سارے پروڈکٹ بائی کیا الحمدللہ، بہت ہی اوریجنل پروڈکٹ یہ کمپنی دیتی ہے۔ alqurayshstore.com بہت ہی اچھی کمپنی ہے، تو آپ وہاں پر بھی جا کر کے پروڈکٹ وغیرہ خرید سکتے ہو، اوروں سے بھی پروڈکٹ آپ لیتے ہو تو، لیکن یہ alqurayshstore.com ہے، یہ بہت اچھی کمپنی ہے۔ تو چلتے ہیں الحمدللہ ہم اپنے نقش کی جانب، کس ترکیب سے کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، وہ سارا پروسیس آپ کو بتاتا ہوں۔ نقش کی ترتیب آپ نے غلط نہیں کرنی، سب سے چھوٹے ورڈ سے لے کر ہم نے سب سے بڑے ورڈ کی طرف جانا ہے۔ یہاں پر ہم نے سب سے چھوٹا ورڈ ہمارے پاس 2 ہے، 2 کے بعد 3 4 5 نہیں ہے 6 7 8 9 10 اور 11 نقش آپ کا کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب جس کو آپ نے تابع کرنا ہے، جو پسندیدہ شخص ہے آپ کا، جس کو آپ نے تابع کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے اپنا نام، اپنی ماں کا نام لکھ دینا، الحب لکھ کر کے اپنا نام، اپنی ماں کا نام لکھ دینا ہے۔ پھر جس کو تابع کرنا آپ نے، اس کا نام الحب لکھ کر کے اس کا نام اور اس کی ماں کا نام آپ نے لکھ دینا۔ یہ نقش آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اب یہ نقش آپ کا کمپلیٹ ہو چکا، اب آپ نے کرنا کیسے ہے، کیا ترکیب ہے اس کی، تو انشاءاللہ وہ بندہ حاضر بھی ہوگا، ہاتھ بھی جوڑے گا، پاؤں بھی پکڑے گا، اور آپ سے شادی بھی کرے گا۔ اور جن فیملی ممبروں کو آپ نے راضی کرنا ہے، فار ایگزامپل شادی کے لیے راضی کرنا ہے، تو آپ نے سب سے پہلے اپنا نام لکھ دینا ہے، پھر اس کے نیچے الحب لکھ کر کے ماں کا نام، اس کی ماں کا نام، پھر الحب لکھ کر کے باپ کا نام، اس کی ماں کا نام۔ اس طرح آپ ایڈ کرتے جاؤ گے جن جن کو آپ نے تابع کرنا ہے۔ پھر آپ نے اس نقش کو ایک درخت پہ لٹکا دینا ہے، ایک آپ نے اپنے گلے میں یا بازو میں باندھ لینا ہے۔ انشاءاللہ عز و جل یہ بہت ایزی کام ہے، بہت آسان ورک ہے یہ، ٹھیک ہے، خود کر سکتے ہو، خود کر لو، نہیں تو میں بھی آپ کو یہاں پہ کر کے دے سکتا ہوں۔ فضول ٹائم ویسٹ بندہ میرے واٹس ایپ پر نہ آئے، کائنڈلی ریکویسٹ ہے۔ تو www.tilismiamaliat.com یہ میری ویب سائٹ ہے، بہت اچھے اچھے عمل میں نے اس میں ڈالے ہوئے، تو آپ جا کر کے وہاں پر جا کر کے آپ اس کو سرچ کر سکتے ہو۔ یہ بہت ہی زبردست چیز ہے، اور اس پر بہت اچھے عملیات ڈالے اور فائدہ مند عملیات میں نے ڈالے ہوئے، آپ ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہو۔ کائنڈلی آپ نے ویڈیو کو شیئر کر دینا ہے، اور چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے۔ تھینکس فار واچنگ میرے بھائیو، اللہ حافظ۔ alqurayshstore.com ایک کمپنی ہے، بہت بڑی پروڈکٹیو کمپنی ہے، تو وہاں پر آپ جا کر کے پروڈکٹ خرید سکتے ہو۔ alqurayshstore.com گوگل پہ سرچ کر دی ہے۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔